अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और इन्जॉय कर रहे होंगे सर्दियाँ। और जनाब इसके साथ साथ आप अपने बच्चों का भी खूब ख्याल रख रहे होंगे, क्योंकि बच्चों के स्कूल तो खुल गए थे, लेकिन कल फिर गवर्नमेंट ने जो है बच्चों को, जो प्री स्कूल के बच्चे हैं उन्हें ऑफ दे दिया है, क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा बीमार हो रहे हैं, नमूनिया हो रहा है उनको, और भी बहुत से चेस्ट की प्रॉब्लम्स बच्चों के साथ हो रही हैं। तो बेहतर यही है कि हम बच्चों का ख्याल रखें, उन्हें गर्म चीज़ें दें थोड़ी, ताकि जो है वो बच्चे जो हैं वो इन सब बीमारियों से महफूज रह सकें। उनको पानी भी ठंडा मत दें, क्योंकि आजकल ये होता है कि जो पानी हमने आम अपने किचन में रखा होता है रूम टेम्परेचर पर, वो भी बहुत ठंडा होता है बच्चों के लिए। तो मैं बच्चों को कोशिश करती हूँ कि हल्का सा उसको वार्म करके ल्यूक वार्म वाटर जो होता है वो बच्चों को देती हूँ। उससे बच्चे जो है ना उनको कफ़ वगैरह और इस तरह के कोल्ड वगैरह से जो है ना वो बचे रहते हैं। कहते हैं ना कि परहेज़ इलाज से बेहतर है, तो हमें भी चाहिए कि हम बच्चों को इतनी हैवी एंटीबायोटिक्स और इस तरह की मेडिसिन से दूर रखें, और पहले से ही हम प्रिकॉशंस लेते रहें, ताकि बच्चे जो हैं वो बीमार ना हों। जनाब, रोज़ मैं आपके साथ शेयर करती हूँ अपनी डेली रूटीन, और आपके साथ शेयर करती हूँ कि मैं कैसे कुकिंग करती हूँ, क्या क्या करती हूँ घर में, कैसे अपने घर को मैनेज करती हूँ। तो आज मेरा दिल किया कि मैं आज आपसे क्यों ना अपने कुछ लाइफ एक्सपीरियंसेस शेयर करूँ। मेरा दिल किया आज आपसे बात करने को, तो जनाब मैंने सोचा कि आज मैं बनाती हूँ एक चिट चैट का छोटा सा व्लॉग। आज मैं सोच रही थी कि, बल्कि काफ़ी दिनों से मैं कुछ सोच रही थी और अपने लाइफ एक्सपीरियंसेस के हवाले से कुछ फील भी कर रही थी कि इंसान जो है एक बहुत ही नाशुक्रा बंदा है। हम लोग बहुत नाशुक्रे हैं। हमारे पास अगर ज़्यादा वसाइल होते हैं, अल्लाह ताला ने हमें ज़्यादा चीज़ों से नवाजा होता है, हम तब भी खुश नहीं रहते। अगर अल्लाह ताला हमें और उससे भी ज़्यादा नवाजते हैं, हम तब भी सोचते हैं और यही हम फील करते हैं कि हम जो है अभी उस तक नहीं पहुँचे जो हमें चाहिए है, या हम दूसरों को देखते हैं कि दूसरों के पास तो ये चीज़ है और हमारे पास ये नहीं है। उससे हम जो है वो कहीं ना कहीं अल्लाह ताला की नाशुक्री कर रहे होते हैं। तो ये चीज़ें जब आपके दिल में आती हैं, आप ये चीज़ों को फील करते हो, तो आप अनइंटेंशनली जो है वो नाशुक्री करते हैं अल्लाह ताला की। तो आज का टॉपिक है हमारा ग्रैटिट्यूड, अल्लाह ताला का शुक्रगुजार होना। मैं अपनी बात करूँ, इफ़ आई टॉक अबाउट माई सेल्फ, इफ़ आई टॉक अबाउट माई लाइफ एक्सपीरियंसेस, तो मुझे लगता है कि नाशुक्री हर इंसान में आती है। ज़िंदगी कहीं ना कहीं किसी ना किसी फेज़ पे जब इंसान जो है वो नाशुक्रा हो जाता है, अल्लाह ताला की गुजारी नहीं करता, थैंकफुल नहीं होता अपने अल्लाह ताला पे से, तो हम जो आजकल ये बातें करते हैं, सोशल मीडिया पर भी ये बातें आती हैं कि इंसान को डिप्रेशन था, उसने सुसाइड कर लिया, इस इंसान को फ्रस्ट्रेशन है, वो तो मेंटली मतलब साइकोलॉजिकली उसको इश्यूज़ हो गए हैं, वो नफसियाती मरीज़ है, या इस इंसान को ये प्रॉब्लम है, ये डिप्रेशन में जा रहा है, ऐसा किसी से बात करने को दिल नहीं करता, ये दुनिया से कट ऑफ हो रहा है, लोगों से मिलता जुलता नहीं है। इस तरह की ये सब बातें मैं सोचती हूँ, मुझे ये लगता है, मैं सबकी बात नहीं करी, कि कहीं ना कहीं ये सब चीज़ें इंसान में नाशुक्री से पैदा होती हैं। जब इंसान नाशुक्री करता है अल्लाह ताला की, तो ये सब चीज़ें इंसान में आ जाती हैं। इंसान डिप्रेशन का शिकार हो जाता है और फ्रस्ट्रेशन हो जाती है, क्योंकि नाशुक्री से ही इंसान के अंदर हसद आता है। जब अल्लाह ताला की बनाई हुई चीज़ों पर, उसकी तकसीम पर आप राज़ी होते हैं और आप कहते हैं कि जो मेरे पास है मैं उसी पे जो है वो शुक्र करता हूँ, जो दूसरे के पास है और मैं उस पर भी शुक्र करता हूँ, उसके लिए खुश होता हूँ और दुआ करता हूँ कि मेरे पास भी वो हो, तो फिर आप डिप्रेशन का शिकार नहीं होते। डिप्रेशन का शिकार आप कब होते हैं? एक्चुअली तब होते हैं कि जब आप उससे हसद करने लग जाते हैं, ठीक है, कॉम्प्लेक्स में मुब्तला हो जाते हैं। कॉम्प्लेक्स तक भी बात शायद ठीक रहती है कि आप अपने साथ ज्यादती कर जाते हैं, लेकिन जब आप उसको हसद में कन्वर्ट कर लेते हैं, तो उसमें दूसरे का भी नुकसान करते हैं और अपना भी नुकसान करते हैं। और हसद तो आपको पता है कि एक आग की तरह है, सबको तबाह कर देता है, बर्बाद कर देता है। हसद, बुरी नज़र, ये सब चीज़ें जो हैं वो हमारी रियल लाइफ में बहुत अहम किरदार अदा करती हैं। हमारी ज़िंदगी को संवारने में, बनाने में, बिगाड़ने में, हम किस तरह से इनको लेकर चल रहे हैं, ये बहुत मैटर करता है। तो बात ग्रेटिट्यूड की हो रही थी। मुझे लगता है कि अगर इंसान ये सिर्फ एक एलिमेंट अपने अंदर ले आए, और वो है ग्रेटिट्यूड, यानी शुक्रगुजारी का एलिमेंट ले आए, हर हाल में शुक्र करने का। ये मैंने अपनी लाइफ से सीखा है। जब मेरे भी लाइफ में ऐसा कुछ फेज़ आया होगा, ऑब्वियसली डेफिनेटली हर इंसान की लाइफ में आता है, लेकिन जब मेरे लाइफ में एलिमेंट सब्र शुक्र का आया, सब्र भी उसमें आप शामिल कर सकते हैं। जब शुक्र आता है तो सब्र भी कहीं ना कहीं आता है। उसके बाहर शुक्र मेरे नहीं ख्याल के मुकम्मल हो सकता है, क्योंकि जब हम अल्लाह ताला की चीज़ पर शुक्र कर रहे हैं तो हम सब्र भी कर रहे हैं, हम उसी चीज़ पर अपनी लाइफ को कनात के साथ हम गुजार रहे हैं।
تو مجھے لگتا ہے کہ میری لائف میں جب یہ ایلیمنٹ آیا، ڈپریشن بھی اگر آیا یا کوئی بھی چیز آئی، تو میری لائف میں اس کا حل نماز تو آبویسلی ہوتی ہے کہ آپ جب ڈپریشن میں ہوتے ہیں تو آپ نماز، مایوسی جو ہے وہ کفر ہے اور آپ کو نماز جو ہے وہ مایوسی سے نکالتی ہے، پازیٹیوٹی کی طرف لے کر آتی ہے. لیکن ساتھ ساتھ مجھے لگتا ہے کہ میری لائف میں صبر اور شکر کے ایلیمنٹ نے بہت کردار ادا کیا. میں چیزوں کو پازیٹیو جب دیکھتی ہوں تو ڈپریشن میرے اندر نہیں آتا. اگر کسی کے پاس مجھ سے زیادہ کچھ ہے، میں اسے دیکھ کر خوش ہوتی ہوں اور مجھے آگے بڑھنے کا اور اس چیز کو اچیو کرنے کے لیے خود محنت کرنا اچھا لگتا ہے. اور میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ مجھے بھی یہ چیز ملے. میں کسی سے انسپائر ہوتی ہوں تو میں اس چیز سے کو ڈپریس نہیں لیتی، ڈپریشن ایز اے ڈپریشن نہیں لیتی اپنے اوپر کہ یہ میرے پاس کیوں نہیں ہے، میں تو مر جاؤں گی، مجھے کچھ ہو جائے گا یا اس کے پاس یہ چیز نہ رہے. تو صبر و شکر جب میرے میں آیا تو مجھ میں جو ہے آٹومیٹیکلی جو ہے صبر و شکر کے ساتھ ساتھ جو ہے اللہ تعالیٰ نے کیا کیا کہ ڈپریشن اور فرسٹریشن کا جو اس میں میرے ایلیمنٹ تھا وہ ختم ہو گیا. مجھے خوش رہنا آ گیا، مجھے چیزوں کے اندر پازیٹیوٹی نظر آ گئی. تو میں صرف اپنے اس لائف ایکسپیرینس سے آپ کو یہی میسیج دینا چاہتی ہوں کہ آپ لوگ بھی صبر و شکر کرنا سیکھیں. جو چیز آپ کے پاس ہے اسی پہ صبر و شکر کریں. ان شاء اللہ تعالیٰ جب آپ صبر و شکر کے ساتھ اس وقت کو گزاریں گے، اس ہارڈشپس کے جو فیز ہے آپ کا، ڈیفیکلٹیز کا، اور کانسیکوینٹلی آپ کے ساتھ اچھا ہی ہوگا. ایٹ دی اینڈ آپ کو اللہ تعالیٰ اس کا پھل بھی دیں گے اور آپ کو آپ کی محنت کا جو ہے وہ ضرور صلہ ملے گا. کیونکہ ہم جب کسی چیز کو، انسان کو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اس کے پاس یہ ہے، آبویسلی وہ انسان بھی سوچ رہا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس وہ نہیں ہے. یعنی ہو سکتا ہے کہ ہمارے پاس جو ہو اس سے دوسرا انسان محروم ہو اور جو ان کے پاس ہو اس سے ہم محروم ہو. تو اللہ تعالیٰ کبھی بھی ناانصافی نہیں کرتے کسی شخص سے. تو یہ بات تو مجھے آپ سے کرنی تھی، لیکن ساتھ ساتھ مجھے یہ بھی کرنی تھی کہ ہمیں چاہیے کہ ہم حسد کو اپنی زندگی کے جو زندگی ہے اس سے نکالیں، حسد کے ایلیمنٹ کو. اس سے ہم خود اپنے آپ کو بھی تباہ کر رہے ہیں، کیونکہ اس سے ہم اپنے آنے والی نسلوں کو اچھا نہیں سکھا رہے. کیونکہ ہم ایز اے پیرنٹ، ایز اے ٹیچر، ہم رول ماڈل ہوتے ہیں ایز اے مدر، ایز اے فادر اپنے بچوں کے لیے. تو آبویسلی اگر ہم یہ اپنی لائف میں، ہم یہ سب چیزیں خود اپنی لائف میں شامل کر لیں گے، ہم ان کو اپنی لائف کا حصہ بنا لیں گے، تو یہ جو ہے جینیٹیکلی ہماری نسلوں میں بھی جاتا جائے گا. جب ہمارے بچے ہمیں دیکھیں گے کہ ہماری مدر تو ایسے کرتی ہیں، میری ماما تو ایسے کرتی ہیں، میرے بابا تو ایسے کرتے ہیں، تو آبویسلی کہیں نہ کہیں وہ اس چیز کو سیکھتے رہتے ہیں. بچے جو ہے نا وہ اپنے پیرنٹس سے، اپنے بڑوں سے سیکھتے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس کو جڑ سے ختم کر دیں ابھی، تاکہ کہ ہمارے بچوں میں کنورٹ نہ ہو، ہمارے بچے بھی صبر و شکر کے ساتھ زندگی گزارنا شروع کر دیں. کیونکہ صبر و شکر کا ایلیمنٹ جو ہے وہ آپ کی زندگی میں بہت ضروری ہے. اگر آپ پرسکون لائف گزارنا چاہتے ہیں، ایک اچھی لائف گزارنا چاہتے ہیں، تو آپ جب ہر چیز پہ صبر اور شکر کے ساتھ زندہ رہنا سیکھیں گے، خوشی کے ساتھ، تو آپ خوشیاں سمیٹیں گے بھی، خوشیاں پھیلائیں گے بھی، اور ہر طرح سے آپ جو ہے نا وہ ایک پازیٹیو لائف گزاریں گے. تو آپ کو پتا کہ آج کل کیا جو دور جا رہا ہے اس میں پازیٹیو لوگوں کی بہت ضرورت ہے، اور ہر انسان جو ہے وہ اپنے گرد پازیٹیوٹی ہی چاہتا ہے، پازیٹیو لوگوں کے گرد ہی رہنا چاہتا ہے، نیگیٹو لوگوں کے ساتھ کوئی بھی نہیں رہنا چاہتا. کیونکہ جس طرح کا آج کل دور جا رہا ہے اس میں مایوسی، ڈپریشن، یہ سب چیزیں زیادہ ہیں، پازیٹیو لوگ کم ہیں. تو لوگ جو ہیں یہی چاہیں گے کہ ان کے ارد گرد اچھے اور پازیٹیو وائبس پھیلانے والے لوگ ہوں، نہ کہ نیگیٹیوٹی. تو جناب یہ تھا آج کا میرا چھوٹا سا میسیج آپ سب کے لیے. امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا، اور اسی طرح سے آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار بھی کر سکتے ہیں کہ آپ کا کیا خیال ہے اس سب چیز کے بارے میں، کہ ایک ڈپریشن اور فرسٹریشن کو ختم کرنے میں آپ کو لگتا ہے کیا کہ گریٹیٹیوڈ یا شکر گزاری جو ہے وہ آپ کی زندگی میں اہم کردار ادا کرتی ہے. آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا. ساتھ ہی ساتھ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا، بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا، تاکہ آپ کو میری نیو جو ویڈیوز ہیں اس کی اپڈیٹ مل سکے. اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا، تاکہ میرا میسیج سب لوگوں تک پہنچ سکے. امید کرتی ہوں آپ کو میرا بلاگ اچھا لگا ہوگا، اور ان شاء اللہ تعالیٰ آئندہ بھی آپ سے ملوں گی نیکسٹ ولاگ میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اور ایک نئی امید کے ساتھ، اس امید کے ساتھ کہ آپ مجھ سے جڑے رہیں گے اور میری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیں.